आप देख रहे हैं हमारा चैनल ड्राइव टू लाइफ। आज हम बात करेंगे सही तरीके से खुदा की इबादत कैसे करें। मजीद बात करने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पे मैं इसी तरह की बाबरकत वीडियो लाता रहता हूँ ताकि आप सच्चाई से खुदा के कलाम को जान सको, सीख सको। तो जो आज का टॉपिक है वो है सही तरीके से खुदा की इबादत कैसे करें। तो मेरे अजीजों, सही इबादत करने का तरीका अगर आप सीखना चाहते हो, जानना चाहते हो, तो उसका सही और मुफीद तरीका यही है कि आप पाक कलाम की तालीम हासिल करना शुरू करें, पाक कलाम को पढ़ना शुरू करें और पाक कलाम में देखें कि गुजरे नबियों ने और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने दुआ करने का तरीका या इबादत करने का तरीका क्या हमें बताया। क्योंकि आज का दौर कुछ इस तरह का है कि ज्यादातर लोग बिजनेस पर्पस के लिए खिदमत में आते हैं और वो गलत नजरियात को बढ़ावा देते हैं। लेकिन अगर आप सच्चाई से कलाम को जानना चाहते हो, इबादत सही तरीके से करना चाहते हो, तो उसके लिए जरूरी है कि आपको खुद कलाम पढ़ना पड़ेगा, कलाम को सीखना पड़ेगा, कलाम को सुनना पड़ेगा, कलाम पे अमल करना पड़ेगा। पाक कलाम की तालीम हासिल करने से आप सीख लेंगे कि बहुत से लोग इबादत करने का दावा तो करते हैं, लेकिन असल में वो ऐसी बातें सिखाते हैं और ऐसे काम करते हैं जिनसे खुदा को नफरत है। इसके लिए मैं एक हवाला पढ़ना चाहूंगा। दूसरा करंथियों उसका 6 बाब उसकी 17 लिखा है, इस वास्ते खुदावंद फरमाता है कि उनमें से निकल कर अलग रहो और नापाक चीजों को ना छुओ, मैं तुमको कबूल करूंगा। आमीन। इस आयत से हम सीखते हैं कि दुनिया में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनसे खुदावंद हमें मना कर, लेकिन हम देख रहे हैं कि आए दिनों में कलीसियों में, चर्चिज में ऐसी रस्मों को अपनाया जा रहा है जिनसे खुदा को नफरत है या खुदा मना करते हैं। इसीलिए खुदा हमें हुक्म देता है कि हम बाबल अजीम यानी झूठे मजाहिब से निकल आए। अगर हम मुकाशवा उसका 18 बाब उसकी 2-4 आयत पढ़े तो लिखा है, उसने बड़ी आवाज से चलाकर कहा कि गिर पड़ा बड़ा शहर बाबल, गिर पड़ा और शतीन का मस्कन और नापाक रूह का अड्डा और हर नापाक और मकरूह परिंदा का अड्डा हो गया, क्योंकि उसके हरामकारी के गजबनाक मैं के बस तमाम कौमें गिर गई और जमीन के बादशाहों ने उसके साथ हरामकारी की और दुनिया के सौदागर उसके ऐशो इशरत की बदौलत दौलतमंद हो गए। आमीन। इस आयत से हम सीखते हैं कि बहुत सारे लोग किस तरह दौलतमंद बनते हैं, किस तरह दौलतमंद होते हैं। आजकल आप देखेंगे बहुत सारे चर्चिज में बहुत सारे लोग खुदा के नाम को यूज करके बिजनेस पर्पस के लिए खिदमत में आते हैं, खिदमत करते हैं, लेकिन जो सच्चे खातमीन हैं उनके लिए पैसा जरूरी नहीं होता, उनके लिए जरूरी होता है कि वो कैसे खुदा के लोगों को, रूहों को बचा सके। अगर हम डीपली इस हवाले को बयान करना शुरू करें तो ये वीडियो 1 घंटे की बन सकती है, लेकिन मैं हवाला इसलिए पढ़ता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। अगली वीडियो में मैं कोशिश करूंगा इस हवाले को पूरी डिटेल से बयान करने की, लेकिन आज हमने ये सीखना है कि हम सही तरीके से खुदा की इबादत कैसे करें। तो मेरे अजीजों, आपको खुदावंद के कलाम को पढ़ के, खुदावंद के कलाम को सीख के आपको ये तजर्बा करना है, आपको ये सीखना है कि हम खुदा की इबादत किस तरह सही तरीके से कर सकते हैं। इस सिलसिले में आपको खुद फैसला करना होगा। इस सिलसिले में आप खुद से पूछे, क्या मैं खुदा की मर्जी के मुताबिक उसकी इबादत करना चाहता हूँ? क्या मैं उसी तरीके से उसकी इबादत करना चाहता हूँ जिस तरीके से मैं आज तक करता आया हूँ? आप खुद से पूछें कि क्या मैं आज भी उसी तरीके से खुदा की इबादत करना चाहता हूँ जिस तरीके से मैं पहले करता आया हूँ? मैं चर्चिस के साथ जिन चीजों में इंक्लूड होता हूँ, क्या वो खुदा को पसंद है? ये आप खुद से पूछें और खुद से सवाल करें। तो यकीनन जब आप कलाम पढ़ना शुरू करोगे, कलाम को जानना शुरू करोगे, तो आपको ये सारी चीजें रियलाइज होना शुरू हो जाएंगी। आप सीख जाओगे कि खुदावन को किन चीजों से नफरत है और खुदावन को कौन सी चीजें पसंद है। मेरे अजीजों, अगर आप पहले ही गैर कौमों से या झूठे मजाहिब से या मसीहत में भी बहुत सारी ऐसी मिशंस हैं जो इस तरह की रस्मों को अपनाए हुए हैं जो खुदा को बिल्कुल पसंद नहीं, अगर आप उन सारी चीजों से पहले से ही तल्लक तोड़ चुके हो तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात। लेकिन हम इंसानी दिल रखते हुए, इस दुनिया में रहते हुए, शैतान हमें हमेशा उलझन में डालता है, वो हमें कंफ्यूज रखता है और शायद आज भी हमें गैर कौमों से निकले हुए काफी अरसा हो गया हो, लेकिन आज भी हमें गैर मजहबों की, गैर मजाहिब की झूठी रस्मों रवाज अच्छे लगते। आइए आज मैं आपको ऐसे कुछ रस्मों रवाज पर गौर दिलाता हूँ जो आज भी मसीहत में होते हैं, और बाद में आप गौर करिएगा कलाम को जान के, कलाम को पढ़ के कि खुदावन बाप इस बारे में क्या नजरिया रखते हैं और आप इसके बारे में क्या नजरिया अपनाएंगे। बहुत सारे लोग ऐसे मसीहत में आए हैं, बेशतर इंडिया में से ऐसे लोग मसीहत में आए हैं जो पहले बुतों की, मुजस्समों की तस्वीरों की परस्तिश करते थे, और आज जब वो मसीहत में आ गए हैं तो उनको कहीं ना कहीं ये चीज सताती है कि जब हम बुत परस्ती में थे, जब हम उन बुतों की पूजा करते थे तो हम तो अपने घरों पे इतना ज्यादा खाना बनाते थे, हम तो उसको बांटते थे, हम तो उसको लोगों को भी खिलाते थे, हम इतना जश्न करते थे, हम नाचते थे, हम ये करते थे,
ہم وہ کرتے تھے. اور یہ چیزیں لوگوں کو کہیں نہ کہیں ڈسٹرب کرتی ہیں, کیونکہ شیطان ان کے دل میں یہ بات ڈالتا ہے کہ یہ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, یہ کرنے سے خدا ناراض نہیں ہوتا. لیکن جب ہم کلام پہ غور کریں گے تو ہم جانیں گے کہ ان ساری چیزوں کے بارے میں خدا کا کیا نظریہ ہے. یہاں پہ میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں. کچھ لوگوں کو تصویروں اور مجسموں کے بغیر خدا کی عبادت کرنا مشکل لگتا ہے. پاک کلام میں تصویروں مجسموں کے ذریعے عبادت کرنے کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے, اس بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے سنڈے سکولز میں اور بہت سارے ایسے چرچز ہیں جہاں پہ انگریزوں کی تصویریں لگائی ہوتی ہیں اور کہتے ہیں ہم نے جسٹ ڈیکوریشن کے لیے لگایا, اور ہم ان تصویروں کو اس لیے یوز کرتے ہیں تاکہ ہم بچوں کو بہتر طور پہ سمجھا سکیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جسٹ ہم نے ان کو سجاوٹ کے لیے لگایا ہوا ہے, جسٹ ہم نے ان کو سمجھانے کے لیے لگایا ہوا ہے. لیکن پاک کلام کا اس بارے میں کیا نظریہ ہے, آئیے جانتے ہیں. کچھ لوگ بہت سالوں سے تصویروں مجسموں کے ذریعے خدا کی عبادت کر رہے ہیں. اگر آپ بھی ایسا کرتے آئے ہیں تو شاید آپ کو ان کے بغیر خدا کی عبادت کرنا عجیب یا نامناسب لگے. لیکن یاد رکھیں خدا ہمیں کیا سکھاتا ہے, ہمیں اس کی عبادت کیسے کرنی چاہیے. پاک کلام میں واضح طور پر بتایا گیا ہے خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم اس کی عبادت کرنے کے لیے تصویروں مجسموں وغیرہ کو استعمال کریں. اس کے لیے ہم بہت سارے حوالہ جات پڑھ سکتے ہیں. خروج اس کا 20 باب اس کی 4 تا 5 آیت بھی پڑھ سکتے ہیں. زبور 115 اس کی 4 تا 8 آیت پڑھ سکتے ہیں. یسایہ اس کا 42 باب اس کی 8 آیت پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ پہلا یوحنا اس کا 5 باب اور اس کی 21 آیت پڑھ سکتے ہیں. یہ آیت میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. پہلا یوحنا اس کا 5 باب اس کی 21 آیت لکھا ہے, اے بچوں نے آپ کو بتوں سے بچائے رکھو. آمین. اس کے علاوہ میں آپ کے لیے خروج 20 باب اس کی 4 تا 5 آیت بھی پڑھنا چاہوں گا. لکھا ہے تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا, نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے. تو ان کے آگے سجدہ نہ کرنا اور نہ ان کی عبادت کرنا, کیونکہ میں خداوند تیرا غیور خدا ہوں, اور جو مجھ سے عداوت رکھتے ہیں ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بدکاری کی سزا دیتا ہوں. آمین. ہم خدا کے زندہ پاک کلام میں یہ واضح طور پہ پڑھ سکتے ہیں کہ خدا کا کلام ہمیں تراشی ہوئی مورتیں تصویریں بنانے سے منع کرتا ہے, اور ہم ان کو جسٹ اپنے چرچوں میں سجاوٹ کے لیے لگاتے ہیں یا ہم ان کو بچوں کو سکھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں. یعنی ہم کلام کے الٹ چلنا چاہتے ہیں. لیکن کلام ہمیں کیا سکھا رہا ہے, کیا سجیشن دے رہا ہے کہ ہمیں اس طرح کی چیزوں سے بچنا ہے اور ان چیزوں کو اپنے آپ سے دور کرنا ہے اور ان چیزوں کو استعمال نہیں کرنا. لیکن کچھ لوگ اباؤ جداد کو یعنی اپنے بڑوں کو خوش کرنے کے لیے بہت وقت اور پیسہ لگاتے ہیں. کئی لوگ تو ان کی عبادت بھی کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا مسیحیت میں ہی کچھ ایسی مشنز ہیں جو بتوں کی پوجا بھی کرتے ہیں, ان کی عبادت بھی کرتے ہیں. لیکن میرے عزیزوں جب آپ کلام پڑھو گے تو آپ سیکھ لو گے کہ مردے نہ تو ہماری مدد کر سکتے ہیں نہ ہی وہ ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. لیکن جب آپ بتوں کو یوز کرو گے جو اس جہاں میں زندہ نہیں ہے سے رابطہ کرنے کی کوشش کرو گے تو بہت خطرناک ہے, کیونکہ ان کی طرف سے ملنے والے پیغام دراصل برے فرشتوں کی طرف سے ہوتے ہیں. اس لیے خدا نے بنی اسرائیل کو مردوں سے رابطہ کرنے یا کوئی بھی ایسا کام کرنے سے منع کیا تھا جس کا تعلق برے فرشتوں سے ہو. تو میرے عزیزوں یہ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے کہ آج کل بہت کم لوگ ہیں جو کلام کو سننا پسند کرتے ہیں, کلام کو سیکھنا پسند کرتے ہیں, اور جو ایسے سیکھنے سکھانے والی ویڈیو ہوتی ہے کلام کی وہ ہی کرنا نہیں چاہتے, کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے, کیونکہ ان کے پاس کلام کو سیکھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے. لیکن ان کے پاس ٹک ٹاک بنانے کے لیے, فضول چیزوں کے لیے اور انٹرٹینمنٹ اور موویز دیکھنے کے لیے بہت زیادہ ٹائم ہے. تو اس لیے میں کلام کی ویڈیوز چھوٹی بناتا ہوں. لیکن اگلی ویڈیو میں آپ کو یہ ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ تصویروں مجسموں کے بارے میں خدا کا کیا نظریہ ہے, خدا اس بارے میں کیا کہتے ہیں, اور جو لوگ تصویروں مجسموں کو استعمال کرتے ہیں بچوں کو سکھانے کے لیے یا اپنے چرچز میں ان کو سجانے کے لیے, ان کے بارے میں خدا کا کلام کیا کہتا ہے. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہو. اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کیا کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ ہمیں زیادہ سے زیادہ موٹیویشن ملے اس طرح کی مزید ویڈیوز بنانے. گاڈ بلیس یو آل. اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. تو چلیے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.